अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह इलाही खैर गर्दानी बहक़ शाह जिलानी। आज मेरा जो मौजू है वो निस्बत है। मेरा मौजू है वो निस्बत है। मैं दो वाक़यात बयान करूँगा और उसके बाद उसका साथ नतीजा अख़ज़ करूँगा। एक तो वाक़या जो है ना वो बहुत मशहूर शख्सियत है, मैं आखिर में बयान करूँगा वो कौन है। बहुत मशहूर शख्सियत है, पाकिस्तान की तारीख़ की मारूफ शख्सियत है, जिनको अल्लाह ताला ने एजाज़ बख्शा, उरूज बख्शा, नाम दिया। अल्लाह ताला ने उनको एक चमकता हुआ सितारा बनाया। अच्छा वाक़या क्या है वो बयान करते हैं। अच्छा वैसे जो लोग सोशल मीडिया पे है ना, या जो लोग पढ़ने पढ़ाने के शौकीन हैं, उन लोगों ने ये वाक़या पढ़ा होगा, मगर मैं इसको थोड़े से दूसरे तरीके से बयान करूँगा क्योंकि उससे मैंने कुछ नतीजे निकाले हैं, तो वो आप ज़रा समझने की कोशिश करें। बयान क्या करते हैं, एक बुज़ुर्ग हैं काजी अब्दुल हकीम, एक बुज़ुर्ग गुजरे हैं काजी अब्दुल हकीम। ये जलालपुर जट्टा की तरफ से, ठीक है, गुजरात से आगे इलाका आता है जलालपुर जट्टा। ये 7 नस्ल से सारे जो थे बुज़ुर्ग थे, ये भी उनमें से शामिल थे। और इनके वालिद साहब मुतालिक उनको कहा गया था, इनके वालिद साहब को पहले वही की उनको बशारत दी गई थी कि जो तुम्हारा बेटा होगा वो कुतुब दोरा होगा। अच्छा उनका एक वाक़या बहुत मशहूर है, जो उनकी करामत बहुत मशहूर है। बच्चों को बिठा लो, फ़ायदा कोई नहीं, फिर मैं बयान करने का फ़ायदा क्या, जब ध्यान बच्चों का है। उनकी एक करामत जो है वो बहुत मशहूर हुई, बहुत ज़्यादा। आज तक उस करामत का चर्चा किया जाता है और वो बयान किया जाता है। वो करामत क्या थी कि वो जो बुज़ुर्ग है, जो अपने बुढ़ापे में उन्होंने किताब लिखी, वो इसके मुतालिक इस वाक़े को बयान करते हैं। और वो कहते हैं कि मेरी उम्र उस वक्त 12 साल थी, तकरीबन 12 साल के करीब मेरी उम्र थी, और मैं एक लफंटा सा लड़का था जो पढ़ने पढ़ाने से भागा हुआ था, और ज़्यादातर मेरा वक्त जो है ना बाहर गुजरता था। तो मेरी खाला की तरफ जो है ना मेरा रिश्ता तय हुआ था। तो मेरे खालू को परेशानी थी कि ये बच्चा कुछ करेगा भी कि नहीं करेगा। उन्होंने एक दिन मुझे जालंधर दिखाने की घर से बहाने से ले गए और मुझे लेके जनाब अपने पीर खाने पहुँच गए। उनका पीर खाना कहाँ है, जलालपुर जट्टा, काजी अब्दुल हकीम साहब के पास। और वो चाहते क्या थे, वो बुज़ुर्ग लिखते हैं कि वो चाहते ये थे मेरे मुतालिक जानना कि मैं उनकी बेटी के लिए मौजू भी हूँ कि नहीं। अच्छा बहरहाल ये जो साहब थे ना जिनकी मैंने बयान किए, ये नात बड़ी खूबसूरत पढ़ते थे, जैसे हमारे छोटे बच्चे पढ़ते हैं ना, बहुत खूबसूरत और बहुत खुश इल्हान, और हाफजा इनका बहुत अच्छा था। ऐसे ऐसे कलाम इनको याद थे कि जय अल्लाह की बना। वो हज़रत साहब जो थे वो नाते सुनने के बड़े शौकीन भी थे। वो अहले सुन्नत वल जमात से थे, और बुज़ुर्ग जितने भी होते हैं अहले सुन्नत वल जमात से थे। बहुत कम होता है कि वो जो है देवबंदी फ़िरक़ा से ताल्लुक़ बहुत कम होते हैं, मगर ज़्यादातर अहले सुन्नत वल जमात होते हैं, मिलाद के मानने वाले होते हैं, मिलाद करने वाले होते हैं, ये सब ऐसे ही होते हैं। अच्छा वो उनको जब पता चला कि ये बच्चा नात ना पढ़ता है, तो हर रोज़ इशा की नमाज के बाद उन्होंने महफ़िल करना शुरू कर दी, और उस बच्चे को कहे कि तू नात पढ़। वो पढ़ता रहता था, 2 नात 3 नात रोज़ाना की मामूल हो गया। अच्छा वो पूछा क्या लिखता है, बुजुर्ग लिखते हैं कि मैं 2 महीने वहाँ पे रहा। 2 महीने बाद एक ऐसा वाक़या हुआ कि सब कुछ ही बदल गया। वो वाक़या क्या था कि वो जो मौसम था, उस बहार के मौसम में बारिश नहीं हुई। बारिश हुए तकरीबन 8 से 10 महीने गुजर चुके थे, और लोग जो है ना नमाज इस्तिग़फ़ार अदा कर रहे थे कि किसी तरह से बारिश हो जाए। जमातें भी हो रही थी, दुआएँ भी मांगी जा रही थी, बहुत कुछ हो रहा था उस वक्त। ये बात जो मैं बयान कर रहा हूँ ये पाकिस्तान से बनने की पहले की है, बहुत पहले की बात है। यानी अगर तुम्हें अंदाज़ा लगाओ कि ये तो अंग्रेज़ों को शुरू के दौर की बात कह सकते हैं आप। अच्छा वो कहने लगे सूखा पड़ा हुआ था और बारिश नहीं हो रही थी, ऐसे लग रहा था जैसे कहर शुरू हो जाएगा, तो लोग बहुत परेशान थे। अच्छा एक दिन क्या हुआ कि कोई 8-10 मौलवी ना मोटे मोटे से आ गए आस्ताना शरीफ पे, और हज़रत साहब के सामने बैठ गए। कहने लगा हज़रत साहब मखलूक सारी परेशान हो रही है, आपको मखलूक का पता ही नहीं है, तावीज़ गंढे तुसी करते रहते हो, तुसी एक तावीज़ गंढा इंज भी कर दियो कि बारिश हो जाए। बड़ा सुने कि वलिया दी दुआवां होंदियां ने, बड़ी पहुँच होती है, तो मखलूक की खैर करो ना ताकि लोग बारिश हो जाए। अच्छा मकसद तो उनका जो था ना अहले हदीस और जो बंदी मौजूद थे उनकी तस्दीक करना था हज़रत साहब की। बहरहाल वो सुनते रहे, वो कहते रहे। अच्छा जब वो कहने लगे बहुत कुछ बोल दिए, तो कहने लगे अच्छा हमसे क्या चाहते हो। कहने लगे हम चाहते हैं कि बारिश हो जाए।
कहने लगे अच्छा फिर कुत्तों से दुआ कराओ। अब वो जो देवबंदी भाभी था वो तो परेशान हो गया है, कुत्तों से दुआ कराओ, ये मौलवी तो बाकी पीर साहब जो है ना पागल हो गए। अच्छा वो आपस में फुसर करने लगे कि ये पीर साहब तो बाकी खिसके हुए हो गए हैं, कह रहे हैं कुत्तों से दुआ करो। अच्छा चलिए जी, अच्छा जी हम तो नहीं करा सकते, आप ही करा लें, कुत्तों की बोली आप जानते हो। कह लगा अच्छा फिर पहले हज़रत साहब कहते हैं अच्छा मुझे पहले कहना था, मैं ये काम तो पहले कर देता। अच्छा चलो कल आना, कल सुबह फजर के बाद आना। उन्होंने कहा अपने उसको कि छोटे मियाँ जो उनका लंगर लांगरी था उसको बुलाओ। लांगरी को कहा कि हलवा तैयार करो सोहन का, दूसरा वाला हलवा सूजी का हलवा तैयार करो, और इतने मन होना चाहिए, तुम्हारे लिए मुश्किल है, सुबह फजर के वक्त तक ये तैयार होना चाहिए, मुश्किल है मगर ये करना है। दूसरे शख्स को बुलाया, उसने कहा जो गली है ना पूरी बड़ी चौड़ी और बड़ा लंबा भी मैदान था, वो सारा साफ़ करो, कहीं वहाँ पे कूड़ा नहीं होना चाहिए, कोई ज़रा सा नहीं होना चाहिए, और वहाँ पे पूरी गली में दस्तरखान बिछा। और फिर तीसरे बंदे को बुलाया, उसने कहा छोटी छोटी प्यालियाँ लेके आओ, और इतनी प्यालियाँ होनी चाहिए, उन्होंने कहा 123 प्यालियाँ होनी चाहिए। उन्होंने कहा लोग हैरान परेशान ये हो क्या रहा है हज़रत साहब, क्या रहे। उन्होंने कहा अच्छा चलो ठीक है। अब वो बच्चा बयान करता है बुजुर्ग कि मैंने देखा कि वो जनाबी सूजी भी आ गई, हलवा भी बनना शुरू हो गया, कढ़ाइयाँ भी रखी गई, देगे भी पकड़ना शुरू हो गई, गली की सफाइयाँ भी शुरू हो गई। हम हैरान कि ये हो क्या रहा है, वो कुत्ते ये क्या चक्कर है, मामला माजरा क्या है। अच्छा सुबह फजर की नमाज के बाद हज़रत साहब खुद बाहर आ गए, आके देखा सफाई के लिए, उन्होंने और थोड़े से नुस्खे निकाले कि इधर भी सफाई करो, इधर भी सफाई करो। अपने सामने दस्तरखान बिछाया, दस्तरखान बिछाने के बाद वो छोटी छोटी प्यालियाँ जो थी वो वहाँ पे रखवाई, और अपने हाथ से जनाबी हलवा उसके अंदर डालना शुरू कर दिया। फिर उसके बाद जोर के बाद से उन्होंने गिना 127 प्यालियाँ। सारा मोहल्ला, सारा इलाका, सारे लोग जो तनकीद करने वाले थे वो भी, जो मानने वाले थे वो भी, जो तमाशा देखने वाले थे वो भी, वो सब लोग इकट्ठे हो गए गली के इर्द गिर्द, छतों पे आस पास सब जगह। अच्छा उसके बाद कुछ देर बाद कोई जनाबी ये कह लो कि जब सूरज थोड़ा सा अपने अरूज पे आ गया तो एकदम शोर उठा, लोग परेशान हो गए, और लोग अजीब सा वाक़या देखा कि एक कुत्ता, काले रंग का एक कुत्ता। अच्छा वो हज़रत साहब जो ये बयान कर रहे हैं वो ये कहते हैं कि वो कुत्ता जो है ना मैंने अक्सर हज़रत साहब के आस्थाने के इर्द गिर्द देखा था, काले रंग का कुत्ता था, बड़ा बूढ़ा सा कुत्ता था, तो मैं अक्सर वो देखा था, कभी नोटिस नहीं किया, कुत्ते तो होते हैं। बहरहाल वही कुत्ता सबसे आ गया, और उसके पीछे बेइंतहा कुत्ते, उसके पीछे बेइंतहा कुत्ते। सोच ये रहे थे कि इतना कुत्ता आ कहाँ से गया, यानी वो कहते हैं कि इतना कुत्ता था कि वो 123 जो प्यालियाँ थी, हर प्याली पे 3-3 कुत्ते थे, तो अंदाजा लगाओ कितना कुत्ता हुआ। और वो कुत्ता आगे था, सब पीछे थे, आवाज़ कोई नहीं निकाल रहा था, ना लड़ रहा था, ना भौंक रहा था, ना कोई और जो आवाज़ आ रही थी। अजीब मंजर था, लोग कहने लगे कि अजीब बात थी कि कुत्ते भी ऐसे बिहेव कर सकते हैं। सीधे आए और आके खड़े हो गए, वो कुत्ता जो हज़रत साहब के लिए आ गया, जूनी लाना शुरू कर दिया। तो हज़रत साहब क्या कहते हैं, कालू मखलूक बड़ी परेशान है, क्या कह रहे कुत्ते को, मखलूक बड़ी परेशान है, अपने बेलियाँ नो हलवा खुआ, तो उन्होंने कहा कि अल्लाह वास्ते दुआ करें, सुभान अल्लाह, दुआ करें कि मखलूक पे रहम फरमाए। वो कुत्ता हिला और उनको सब पता नहीं क्या इशारा किया, वो सब कुत्ते तरतीब से 3-3 एक प्याली में हो गए, और उन्होंने हलवा खाना शुरू कर दिया दबादम। अच्छा ना कुत्ते, अच्छा ऐसे में एक बात अगर आपको पता हो, कुत्ते कभी सुलूक से नहीं रहते, ना सुलूक से रहते हैं, ना एक जगह मिलकर खाते हैं, इनमें हमेशा लड़ाई भी होती है, और ये आवाज़ें भी निकालते हैं, और एक दूसरे छीना झपटी भी करते हैं। ये इनकी फितरत है, अल्लाह ताला ने जैसी फितरत बनाई है। मगर वो कुत्ते वहाँ पे हलवा खाया, बड़े आराम से खाया और तरतीब से खाया। उसके बाद वो कालू के पास फिर खड़े हो गए, और वो कालू ने कुत्ते ने हलवा नहीं खाया, वो सिर्फ चहल कदम देख करता रहा कि किसी को काम तो नहीं हो गया। अच्छा उसके बाद जब खा लिया तो हज़रत साहब ने कहा हाँ कालू खा लिया, पेट भर गया, तेरी बेलियाँ था, उन दुआ कर। तो ऐसे लगे जैसे कुत्तों ने ना मुंह उठा के कुछ गूं करना शुरू कर दिया, जैसे लोग कहते हैं कि हमें ऐसे लगता है जैसे कुत्ते रोते नहीं है रात को, ऐसी आवाज़ें उनके मुँह से निकलने लगती। और वो कुत्ते घुरघुराते जनाबली थोड़ी देर बाद वापस चले गए। लोग हैरान परेशान कि ये हो क्या रहा है। और एग्जैक्ट वो कहते हैं कि 15 से 20 मिनट नहीं गुजरे होंगे, इतनी तेज बारिश शुरू हुई कि अरे तकबीर, इतनी
اتنی تیز بارش شروع ہوئی کہ کوئی حد نہیں. اور اس پہ بھی کیا تھا کہ حضرت صاحب اندر چلے گئے اور انہی مولویوں کو وہ کھڑے تماشا دیکھ رہے تھے اور کیا کہہ رہے تھے مولوی جاتے ہوئے کہ یہ تو نظر بندیاں اور جادو ٹونا کرتے ہیں. حضرت صاحب کو جادو بڑا کمال کا. بہرحال وہ اندر گئے, جا کے حلوہ کھایا, ٹکا کے کھایا, اور حضرت صاحب نے کہا بیٹا بات یہ ہے کہ کتے مل کے دعا کر سکتے تو انسان مل کے دعا نہیں کر سکتے. بہرحال یہ ایک واقعہ ہے, اس میں تمہیں 2-3 پوائنٹ نکال کے دوں گا. مقصد کیا تھا یہ واقعہ بیان کرنے کا وہ میں بتاؤں گا. اچھا دوسرا ایک واقعہ سنو, میں نے کہا تھا 2 واقعہ بیان کروں. ایک واقعہ یہ ہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں ایک شخص تھا جو مستجاب الدعوات تھا. ٹھیک ہے, مستجاب الدعوات تھا, ولی تھا. وہ جو بھی دعا مانگتا تھا, بہت ساری شخصیت ایسی گزری ہے ہسٹری میں جو مستجاب الدعوات ہیں. ان میں سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی صحابی بھی ہیں. خیر انبیاء کرام تو ہوتے ہی مستجاب الدعوات ہیں, ان کا تو مقابلہ ہی نہیں, مگر اولیاء کرام میں بھی بہت لوگ ایسے گزرے ہیں جو بہت مستجاب الدعوات ہوتے ہیں. اچھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک مشہور عالم تھا, وہ مستجاب الدعوات تھا. اچھا اس کی بیوی جو تھی وہ ایک فتنہ گر تھی, کافر تھی اور اچھی عورت نہیں تھی. اور اس کی قوم میں جو تھی وہ بڑا یعنی برائیاں وہ سب کچھ عام تھا. اور وہ عورت جو تھی اس کی بھی خوبصورت تھی, وہ اس کے اوپر عاشق تھا عالم, مگر وہ بیوی جو تھی اپنی قوم کے ساتھ تھی. ٹھیک ہے, قوم کے ساتھ تھی. اس کی قوم نے کیونکہ وہ ہدایت ہے, انبیاء کرام ایک نبی مبعوث ہوئے اس قوم میں, اور انہوں نے ہدایت شروع کی, انہوں نے اپنی تعلیمات کرنا شروع کی, تو قوم ان کے مخالف ہو گئی. قوم ان کے مخالف ہو گئی اور ہیلے بہانے اور تدبیریں کرنے لگی ان نبی کے خلاف. اچھا وہ قوم ساری اکٹھی ہو کے اس شخص کے پاس آئی, اس عالم کے پاس, اور اس کو کہا کہ آپ نہ ایسا کریں, یہ جو نبی اپنا ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے اس کے خلاف ایک بددعا کریں. وہ کہنے لگے کیا تم کیا بات کر رہے ہو, میں نبی کے خلاف بددعا کروں, تم لوگوں کا دماغ خراب ہو گیا, میں یہ کام نہیں کر سکتا. اچھا وہ اس وقت چلے گئے, مگر اس کی بیوی کو انہوں نے راضی کر لیا. وہ جو عورت تھی اس نے آہستہ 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 دلیلیں دے دے کے پھسلا کے اس عالم کو راضی کر لیا بددعا کرنے کے. وہ شخص چلا گیا پہاڑی پہ, جا کے اس نے ہاتھ اٹھائے اور بددعا کرنی چاہی تو اس کی آواز بند ہو گئی. اس نے توبہ کی, اس کے بعد پھر اس کو کیا سوچا, پھر اس نے بددعا کرنی چاہیے, پھر آواز بند ہو گئی. تیسری دفعہ جب اس نے کی تو اس کی زبان لپٹ کے نکلی اور اس کی گردن سے پھنس گئی اور اس کی موت واقع ہو گئی. مگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو مستجاب الدعوات کو بددعا نہیں کرنی تھی نبی کے خلاف. اچھا یہ آ کے یہاں تک تو سمجھ آ گیا. اب آگے چلیں. اصحاب کہف کا قصہ تو سب نے سنا ہوگا. اصحاب کہف کا کتا بھی سنا ہوگا, ایسے سنا ہے نا. وہ کتا کون تھا؟ اصحاب کہف جو تھے ظالم بادشاہ کے ڈر سے کہ ہم نے اللہ وحدہ لا شریک کے کلمہ پڑھ لیا ہے, ہم اسی کی عبادت کرتے ہیں اور کسی کو لائق عبادت نہیں سمجھتے. اور بادشاہ سے ڈر کے وہ اس غار میں جا کے لیٹ گئے کہ کچھ دیر ہم آرام کرتے ہیں, جب اندھیرا چھپ جائے گا, اندھیرا چھا جائے گا تو ہم باہر نکلیں گے اور اپنے منزل کی طرف روانہ ہو جائیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی منشا کچھ اور تھی. ان کے ساتھ ایک کتا بھی تھا جو غار کے باہر بیٹھ گیا تھا. اچھا وہ کئی سو سال, یہ واقعہ اکثر لوگوں نے سنا ہوگا, وہ کئی سو سال وہاں پہ سوتے رہے اور اس کے بعد جب اٹھے تو زمانہ کچھ کا. بہرحال دلیل اس میں یہ تھی, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ ثابت کرنا تھا اور یہ دکھانا تھا کہ وہ کیسے زندہ کرتا ہے اور کیسے مارتا ہے, اور جو قادر مطلق ہے وہ جس جانب انسان کو چاہے جب چاہے جہاں چاہے پیدا بھی کر سکتا ہے اور زندہ بھی کر سکتا ہے. بہرحال وہ کتا وہاں پہ رہا, ٹھیک ہے, اور اس کتے نے ان کی حفاظت بھی کی, اور ان کے ساتھ ہی بعد میں جب وہ دوبارہ اٹھے تو تب کتا بھی اٹھا. اب سمجھ آ گئی. اب یہاں پہ علماء کرام نے ایک دلیل دی ہے اور اس کو بیان کیا ہے. وہ کیا کیا ہے, حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر بیان کیا تھا اور اس کے بعد کہا تھا کہ وہ کتا جو ہے, کتا بیسیکلی جو ہے نا وہ جہنم کا جانور ہے. کیا ہے؟ جہنم کا. ہر جانور کی نا تقسیم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کی کہ یہ جانور جو ہے یا جہنم میں جائیں گے اور یہ جنت میں جائیں گے. جو کتا ہے اس کی یہ ہے کہ وہ جہنم میں جائے گا, مگر واحد ایک کتا ہے جو جنت میں جائے گا. وہ کون ہے؟ اصحاب کہف کا. مگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ دلیل دی کہ کتا جنت میں نہیں جائے گا, تو کیا کیا, اس عالم کا نام تھا بالم بن معمور, ٹھیک ہے, اس کی شکل میں, اس کی روح میں وہ کتے کی شکل میں وہ جہنم میں جائے گا, اور وہ کتا جو ہے ان عالم کی جگہ جنت میں جائے گا. سمجھ آ گئی.
اب یہاں پہ میں نے نتیجے اخذ کرنے دو میں نے مثالیں دی ہیں. نمبر دوسرے سے پہلے مثال دیتا ہوں. وہ کیا ہے؟ نسبت. نسبت کیا ہے؟ وہ کتے نے کیا کام کیا؟ صرف نسبت تھی. کس سے نسبت تھی؟ اللہ کے ولی سے نسبت تھی. وہ اولیاء کرام تھے. اس نے کوئی کام نہیں کیا, کوئی عبادتیں نہیں کی, کوئی سجدے نہیں کیے, کچھ نہیں کیا. صرف کیا کیے؟ اللہ کے جو ولی ہے ان کی خدمت کی. وہ بھی کیا کی؟ صرف چوکیداری کی, باہر بیٹھا رہا. یہ کیا ہے؟ یہ نسبت ہے. یہ نسبت ہے. اور ایک ولی کی نسبت ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس شخص کو, اس کتے کو جنت میں داخل کر دیا. سمجھ آ گئی؟ یہاں پہ کتا یہ سمجھ آ گئی. اب پہلے واقعے میں واپس جاتا ہوں. وہاں پہ کیا ہے؟ وہاں پہ ہم نے 3 مثالیں دے رہے. ایک, وہ جو بچہ تھا اس کا نام بلا کیا تھا؟ حفیظ جلندری. حفیظ جلندری کا نام سنا میں؟ حفیظ جلندری جس نے پاکستان کا ترانہ لکھا ہے, ٹھیک ہے, اور ان کی نعتیں بڑی مشہور ہیں, بڑے کلام ہیں جو ان کے مشہور ہیں. اور سب سے بڑی بات, ان کو دعا کیا تھی؟ وہ قاضی عبدالحکیم صاحب اس بچے سے جب بھی نعت پڑھتے تھے نا, اس کو پیسے نہیں دیتے تھے, نہ اس کو پیسے ملتے تھے. اس کو صرف یہ کہتے تھے تو ایک دن تیرا جو کلام ہے تجھے کچھ اور تو دے نہیں سکتا, مگر ایک دن تیرا لکھا ہوا کلام لوگ پڑھیں گے اور تیرا جو نام ہے وہ ستارے کی طرح چمکے گا. اور یہی ہوا. یہ کیا ہے؟ نعت پڑھنے کا کمال. بغیر غرض سے, بغیر پیسے سے, صرف سرکار کی محبت نے اور سرکار کے لیے مدحت بیان کرنے پہ اس بچے کو کیا انعام ملا؟ سب جانتے ہیں. حفیظ جلندری کا نام کون شخص ہے, کون پاکستانی ہے جو حفیظ جلندری کا نام نہیں جانتا ہوگا؟ ایسا نہیں ہے نا. وہ کیا ہے اعجاز, اور یہ کیا ہے؟ 2 وجوہات سے, سرکار کی مدد اور اولیاء کرام کی نسبت, ان بزرگوں کی نسبت. اب یہاں پہ ایک اور چیز بھی ہے, میں اسے ایک اور نتیجہ بھی لیتا ہوں. اب تم یہ سوچو کہ وہ بزرگ اگر خود چاہتے تو کیا دعا کر سکتے؟ اگر وہ کتوں سے کرا سکتے ہیں تو وہ خود دعا نہیں کر سکتے تھے؟ کر سکتے تھے اور کروا بھی سکتے تھے. یہ واقعہ کرنے کا مقصد کیا تھا؟ کوئی سوچ بتا سکتا ہے مجھے؟ یہ اللہ واقعہ کرنے کا مقصد صرف اور صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی قدرت دکھانا ہے کہ اولیاء کرام کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی قدرت میں سے کچھ حصہ عطا فرمائے. ان کو یہ حیثیت حاصل ہوتی ہے, یہ طاقت حاصل ہوتی ہے کہ وہ جس چیز کو چاہیں جیسے چاہیں پیش کر دیں. وہ یہ الگ بات ہے کہ شریعت کی قید میں رہتے ہوئے وہ بہت سارے ایسے کام ہیں جو ظاہر طور پہ نہیں کرتے, نہ کرتے ہیں, مگر وہ کر سکتے ہیں. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو طاقت عطا فرمائی ہے. یہ اس کی قدرت کی طاقت کا چھوٹا سا ذرہ تھا جو انہوں نے ظاہر کر دیا, جو آج بھی کتابوں میں محفوظ ہے کہ وہ کتے کس طرح آئے اور انہوں نے کھایا اور چلے گئے. اب اس میں ایک اور بات بھی ہے. وہ کیا ہے؟ قرآن کی میں آیت میں اکثر بیان کرتا ہوں کہ قرآن کی ایک آیت ہے جس میں ارشاد فرمایا گیا ہے کہ مخلوق کو کھلاؤ. یہ نہیں کہا گیا کہ مسکین کو کھلاؤ, فقیر کو کھلاؤ, یتیمہ کو کھلاؤ. یہ الگ جگہ بہت جگہ کہا گیا, مگر اس آیت میں صرف یہ کہا گیا کہ لوگوں کو کھانا کھلاؤ. تو جو لوگ شخص کھانا کھلاتے ہیں, جن علاقوں میں لنگر تقسیم ہوتے ہیں, بہانے سے لوگ اپنے گھر میں محفل کرتے ہیں, لنگر تقسیم کرتے ہیں, کھانا کھلاتے ہیں, یا اپنے بھائی کو بلا کے کھلاتے ہیں, دوست کو کھلاتے ہیں, اپنے محلے والوں کو کھلاتے ہیں, بہانے سے دیکھ بانٹتے ہیں. جہاں پہ لنگر تقسیم ہوتے ہیں وہاں پہ عذاب نہیں آتا اور وہاں پہ یہ مسائل بھی نہیں آتے. اس علاقے میں مسئلہ یہی تھا کہ حضرت صاحب کے علاوہ, حضرت صاحب کے آستانے کے علاوہ وہاں پہ کوئی شخص جو تھا مہمانداری نہیں کرتا تھا, نہ مہمان کرتا تھا, نہ میلاد کی محفلیں کرتا تھا, نہ لنگر کھلاتا تھا. اس لیے اس علاقے میں یہ مسائل و آلام بہت زیادہ تھے. اس حضرت صاحب نے اس کو پلٹ دیا, کتوں کو کھلا کے اس علاقے میں اس مخلوق کو کھلا کے جو سب سے حقیر ہے, اس معاملے کو سارے کو پلٹ دیا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت برسنا شروع کیا. ٹھیک ہے, میں نے اس میں 2 واقعے بیان کیا اور اس میں مختلف نتیجے میں نے اخذ کرنے تھے وہ آپ کو بیان کیے. اس کے متعلق میں سے کوئی سوال ہے یا کوئی بات ہے یا کسی اور متعلق تو میں حاضر ہوں, ورنہ ہم یہاں پہ محفل کا اختتام کرتے ہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.